बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आज मेराज शरीफ पे बात करनी है। मौज़ा मेराज रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने लाखों मौज़ात अता फ़रमाए थे और आपकी तो हयात पाक का एक एक लम्हा भी मौज़ा था, लेकिन उनमें से सबसे बड़ा मौज़ा अल्लाह ताला ने अपने महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो किताब आखिरी कुरान हकीम अता फ़रमाया, ये आपका सबसे बड़ा मौज़ा। और उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो बड़े मौज़े हैं उनमें से एक जो है वो वाक़या मेराज है, जो मौज़ा मेराज है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1,24,000 अम्बियाए किराम में से वो वाहिद हस्ती पाक है जिन्होंने अपने रब को अपने दिमाग की आँखों से देखा। यूँ तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कई मरतबा बाज़ रिवायत के मुताबिक 34 मरतबा आपको ज़ियारत हुई है, लेकिन 33 मरतबा जो थी वो आलम ख्वाब में थी और ये जो जागते में ज़ियारत हुई। आज हम इसी पे बात करेंगे। एक बात मैं शुरू में अर्ज़ कर दूँ, बाज़ लोगों को नाफहमी की बुनियाद पे, मैं ये नहीं कहता कि किसी बोझ की वजह से या उनके ज़हन में कोई गुस्ताखी है, ये समझ की बात है। बाज़ लोगों को चीज़ समझ आ जाती है, बाज़ को नहीं समझ आती। कुछ अरसा पहले तक आदमी सोच नहीं सकता था कि एक आदमी यहाँ पे बैठा हुआ पाकिस्तान में कनाडा के आदमी के साथ आमने सामने बात कर सकता है, लेकिन साइंसी इजादात जब आई, जब मोबाइल आ गए, जब और जो थे इंटरनेट आ गए, जब कंप्यूटर आ गए, तो ये सारी बातें जो थी, जो कभी एक ख़याल और ख़्वाब हो सकता था, वो सारी चीज़ें जब एक चिप के अंदर कितनी दुनिया भर की लाइब्रेरियाँ सारी आ जाती हैं, उसमें सारे वाक़यात, सारे वाइस, सारे दुनिया भर के जो रिकॉर्ड हैं, जहाँ दफ्तर भरे होते थे कई कई कमरों में, कई कई मैंशंस में, वो सारे रिकॉर्ड जो थे वो अब इतनी सी चिप्स के अंदर जो है वो आ जाते हैं। तो ये समझ की बात होती है। जिन लोगों ने जो नहीं समझ सके इसको, जो कहते हैं कि ख्वाब की ये मौज़ा था, तो उनको इस बात का नहीं पता ख्वाब का मेराज कहते हैं। शेख अकबर मुहय्यिद्दीन इब्न अरबी रहमतुल्लाह अलैह ने कमाल की बात की। आपने फरमाया, भाई ये जो ख्वाब में जन्नत दोज़ख देखना है, ये तो किसी आदमी को भी नज़र आ सकता है। नेक लोग ख्वाब में जन्नत देखते हैं, ये कौन सा कमाल हुआ? कमाल तो ये है कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जागती आँखों से, और इसकी एक जो तौजीह है, ये ज़रूरत क्यों पेश आई कि कल को अल्लाह करीम को पता था कि लोग कहेंगे कि जी सब लोग रब को मानते हैं, किसी ने रब को देखा भी है। तो अल्लाह ताला ने वो हस्ती पाक जिनके दुश्मन भी जिनकी सदाकत और अमानत की गवाही देते थे, जिनको बदतरीन जान के दुश्मन भी सादिक व अमीन ही कहते थे, इसमें बेशुमार वाक़यात हैं। मैं वो नहीं, आज जो वाक़या मैंने आपको ईमान अफरोज़ सुनाना है, उसके लिए बस शुरू में सिर्फ़ एक बात समझ लें कि वो अल्लाह जिसने वो कायनातें पैदा की हैं, जिसका इल्म सिर्फ़ उसी की ज़ात को है या उसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, हमें कायनातों की वुसअत का कोई पता नहीं। साइंस वाले कहते हैं 1/4 अब तक हम दरियाफ़्त कर चुके हैं। ये जिस हम सूरज को बहुत बड़ा समझते हैं, चाँद को, ज़मीन को, ये ऐसे ऐसे सियारे हैं जिनमें करोड़ हा अरब हा चाँद, सूरज और ज़मीनें जो हैं वो उसमें समा सकती हैं। तो हम तो अभी तक उसकी कोई जो है वो हज़ारवां करोड़वां हिस्सा, अरबवां हिस्सा भी अभी तक हम जान नहीं सके। तो जिस रब ने वो सारी कायनातें पैदा की हैं, वो चाहे तो अपने महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना दीदार कराए, अर्श पे ले जाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाएँ। तो ये कोई मोजज़ा जो होता है वो होता ही ये है कि जहाँ पे अक्ल जो है वो आदमी की आजिज़ आ जाती है। अब इस पे बेशुमार वाक़यात है समझने के लिए, लेकिन आज जो मैंने वाक़या आपको सुनाना है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिदरतुल मुंतहा पे पहुँच गए, जिब्रील अमीन साथ हैं, और सिदरा का वहाँ पे एक दरख्त है बहुत बड़ा, बेरी का, हमें समझाने के लिए है उसकी असल हकीकत क्या है, ये अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या मलाइका मुकर्रबीन या जो मलाइका वहाँ देखते हैं उनको पता होगा। ये वो आखिरी हद है सिदरतुल मुंतहा, जहाँ तक मलाइका की परवाज़, यहाँ तक मलाइका पहुँच सकते हैं। उसके आगे लामकां हैं, फिर लामकां में अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए, किस तरह गए, किस नूर ने उनको वहाँ तक पहुँचाया, और रब ताला का उन्होंने दीदार किस हालत में किया, किस तरह किया, कोई जहत नहीं, कोई समत नहीं, कोई वहाँ बयान नहीं कर सकता। तो जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिदरतुल मुंतहा पे पहुँचे तो आपने एक शाख देखी, और उस शाख की बुलंदी जो थी वो 1,00,000 बरस की राह तक थी, इतनी बुलंदी थी। उसके ऊपर 7 आसमान और 7 ज़मीन जो थे उसके बराबर एक पत्ता था जिस पर नूर का बिछौना बिछा हुआ था। वहाँ सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से एक मुकर्रर करदा कुर्सी भी पड़ी हुई थी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से थी, जिस कुर्सी के सामने 40,000 फरिश्ते तौरात पढ़ रहे थे। 40,000 फरिश्ते उस कुर्सी के पीछे की तरफ इंजील पढ़ रहे थे।
40,000 فرشتے دائیں طرف جو تھے وہ زبور پڑھ رہے تھے، اور 40,000 فرشتے بائیں طرف قرآن حکیم کی تلاوت میں مصروف تھے۔ جبرائیل امین نے درخواست کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ میری رہائش گاہ ہے، میری خواہش یہ ہے کہ آپ یہاں 2 رکعت نماز پڑھیں تاکہ اس مقام کو بھی آپ کے وجود مصروف سے، آپ کے قدمین پاک سے برکت حاصل ہو جائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں 2 رکعت نماز ادا فرمائی اور ملائکہ نے آپ کی اقتداء میں نماز ادا کی۔ سدرۃ المنتہا پہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے نگاہ کی تو وہاں آپ نے دیکھا نیچے کہ اونٹوں کی ایک قطار وہاں سے گزر رہی ہے، اور جس کے ہر اونٹ پر 2 صندوق رکھے ہوئے ہیں۔ حضور سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم جبریل سے پوچھا، جبریل یہ کیا ہے؟ یہ اونٹوں کی قطار جو ہے یہ کتنے عرصے سے گزر رہی ہے؟ جبریل امین نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں جب سے پیدا ہوا ہوں اس قطار کو اسی طرح گزرتے ہوئے دیکھ رہا ہوں، مجھے نہیں معلوم کہ یہ قطار کتنے عرصے سے گزر رہی ہے اور کہاں جا رہی ہے۔ اس کی ابتدا اور اس کی انتہا کو اللہ کریم ہی جانتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، اچھا ایسے کرو، اس قطار کے ایک اونٹ سے بسم اللہ پڑھ کر ایک صندوق کو اتارو۔ جب وہ صندوق اتارا گیا تو فرمایا بسم اللہ پڑھ کر اس کا تالا کھولو۔ اس کو تالا تھا صندوق کو، جب اس تالے کو کھولا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ اس تالے کے اندر صندوق انڈوں سے پر تھا، اور وہ بڑے بڑے انڈے تھے اور ان انڈوں کو بھی قفل لگا ہوا تھا۔ آپ نے فرمایا بسم اللہ پڑھ کے اس انڈے کا تالا کھولو۔ وہ جب تالا کھولا تو تالے کے اندر خشخاش کے دانوں کے برابر جو تھا وہ پر تھا، وہ اتنے اتنے انڈے تھے، اور اس چھوٹے انڈے کو بھی تالا لگا ہوا تھا۔ آپ نے پھر فرمایا اس کو بسم اللہ پڑھ کے ایک انڈے کو کھولو۔ جب وہ انڈا کھولا تو آپ حیران ہوں گے، اس کے اندر ایک جہان آباد تھا، اور اس میں ایک شہر تھا۔ اس شہر میں ایک آدمی کھڑا ہوا تھا اور وہ وعظ فرما رہا تھا اور کہہ رہا تھا کہ نبی آخر الزمان آئیں گے آخر میں، اور جبریل امین بھی آئیں گے، اور ایک جگہ جو ہے وہ پانی جو ہے وہ اس کے اوپر مٹی یعنی زمین ہے، وہ یہ بیان کر رہا تھا زمین کے بارے میں۔ وہاں نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہو چکے ہیں یہ، اور ان پر ایمان لائے بغیر نجات نہیں ہو سکتی۔ وہاں ایک شخص کھڑا ہوتا ہے مجمع میں اور وہ سوال کرتا ہے، یہ مسئلہ غلط آپ بیان کر رہے ہیں، پانی کے اوپر مٹی کا جو ہے ایک ڈھیلا وہ کس طرح ٹھہر سکتا ہے؟ حالانکہ آپ کو پتہ ہے، سب جانتے ہیں کہ ہماری زمین کے نیچے پانی ہے۔ جب اس نے یہ کہا تو اس وقت جبریل امین نے فرمایا کہ سنو وائس، میں جبریل ہوں اور یہ وہی نبی ہیں جن کی تم تعریف بیان کر رہے ہو، نبی آخر الزمان میرے ساتھ ہیں۔ اس وقت ان سب لوگوں نے کلمہ پڑھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے، اور اس کے بعد جبریل امین نے حسب دستور بسم اللہ پڑھ کر اس خشخاش کے برابر انڈے کو تالا لگایا، پھر اس انڈے کو تالا لگایا جس میں وہ تھے، پھر اس صندوق کو بند کیا، صندوق کو بند کریں گے اس کے اوپر بھی جو تھا وہ تالا لگا کر پھر اس کو دوبارہ اس اونٹ پہ جس سے اتارا تھا اس پہ رکھ دیا گیا، اور وہ اونٹ جو تھا اس کو پھر اس قطار میں شامل کر دیا گیا۔ تو یہ ایک واقعہ جو ہے یہ معراج کے واقعہ میں سے میں نے آپ سے سنایا۔ اب اس کو جو ایمان والے ہیں وہ تو جس طرح ابو جہل نے پوچھا سیدنا صدیق اکبر سے، یہ ممکن ہے کہ ایک آدمی کہے کہ میں ایک رات کے کچھ حصے میں گیا ہوں، میں نے عرش و فرش دیکھے، جنت و دوزخ کا ملاحظہ کیا اور سب کچھ، اور میں نے جو تھا مسجد اقصیٰ میں نبیوں کی امامت کی اور میں واپس آ گیا؟ کہا یہ بات ہو سکتی ہے؟ اور آپ کے دوست یہ بات کہہ رہے ہیں؟ انہوں نے کہا اگر میرے دوست سے یہ میرے آقا نے کہا ہے تو سچ کہا ہوگا، تبھی ان کو صدیق کا لقب ملا۔ تو معجزہ معراج کو سمجھنے کے لیے ہمیں سیدنا صدیق اکبر کے عشق اور ایمان سے جو ہے وہ اکتساب فیض کرنا ہوگا، اکتساب ضیاء کرنا ہوگا۔ سیدنا صدیق اکبر کے اس عشق، اس ایمان، اس یقین کی جو دولت ہے اس میں سے ایک ذرہ مل جائے تو معراج کا واقعہ سارا سمجھ آ جاتا ہے۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالی ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لا محدود فدائی نصیب فرمائے۔ نعرہ ہم لگاتے رہیں گے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔